नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम या अय्युहल्लज़ीना आमनू तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। इज़्ज़तमनो औरेदुनको मुसलमानन औरुणो औ ख़्वाइंदो औ मैंदो अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालहु ढेर पमीना मोहब्बत सरा रातवाई ऐ ईमानदारो फरमाई छे तूबू इलल्लाहि तौबतन नसूहा तासो अल्लाह तबारक व तआला ता खालिस तौबा उबासे यानी का गुनाहुना तासो कड़ी हुई अल्लाह ताला जल्ल शानु ता पखपलो गुनाहो बांधे पखेमान शे अल्लाह पाक ममो गुनाहुना उबाखी नन में पयो हदीस शरीफ के कतल चिकला यो सड़ाए गुनाह उकड़ी नो किरामन कातिबीन के गुनाहो लिकुन के फरीख्ता चेवी शपग याऊ घंटे यादे कड़े विचे दोना पोरे कलम ऊंचत नहीं वलावी चिकला दा कस दखपले गुनाह ना तोबा उबासी ब्यादा कलम उगोरजवी कलम की दी यानी गुनाह ये लिखी और कचीरे दाए गुनाह ना तोबा न उबासी ब्यादा सिर्फ युवा गुनाह वो लिखी अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालुहु निज़ामुन तासु गुनाहुन लिखलो के हाँ सोना लोई अल्लाह तबारक व तआला शफकत और मेहरबानी कई पने कहो कि अल्लाह तबारक व तआला मुंगता मन जाअ बिल हसनति फलहु अश्रु अम्सालिहा ऐलान दे चाहे वने के रावड़ा नो दा पारा लजगुना दा दीदी लसने के बली कलिश व मन जाअ बिसय्यअह फला युज्जा इल्ला मिथलहा चाचे गुनाह सर राता वो को नो दा तबा बदल नशी वर्को मगर द मिसल दे यानी सिर्फ युवा गुनाह बवुर तरीके लशी औदा नेके लस कम अज कम दी नूर को अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालुहु पसऊलो बांधे हो बल्कि बुजुर्गुलो बांधे हो अल्लाह तबारक व तआला नेके दैवे नेके बदल वर कईवा उस च गुनाहों मु तौबा उबासु ज़का बिया उबासु च क़यामत पोरदे मुंग अवतासु बांधे सलोर गवाहान बवी सरकारी दाज़मक व पमुंग तासु गवाही कवी वेज़मक बसंग गवाही कई वे खपला तास सोच उके कैमरा चदा दा कैमरा खुला आसमान ना खोना दरा गोर दे दले कैमरे के कुम प्लास्टिक लगे दले दे पदे की कुम तारू न लगी दले दी पदे की कुम ओस पना दा पदे की कुम पितल वगैरह दी दासोन सीजून चिदी पके दल दाल आसमान न दी रागुर दे दली बल्कि दा दे इज़मके ना उबासल कड़ी शवी दी और बे आगे तयो तरकीब वर कड़े शवे दे यो तरतीब सारा जोड़ शवी दी ब्या जमा औस्ता खबर नोट कवी और मुंग त मुकम्मल तरीके सराए चिकल हम उगाड़ू अखबर टोल हरकत और सकनात मुंतखाई नो लका संगे दा ज़मके ना वतून की सीजुना ज़मुग स्तासु बांधे गवाही का वलेशी दारंगे अल्लाह तबारक व तआला बज़मका पमुंग तासु बांधे गवाह जोड़वी और गवाही बज़मका पमुंग तासु खिलाफ कवी यौम इदिन तुहद्दिथु अखबारहा व दे वरदे बांधे बदा अखपल अहवाल बयानी अखपल अखबार और अखपल खबरे ब बयानी दोयम नंबर बांधे गवाह चे पमुंग और तासु बांधे बवी आगा गवाह सोकते आगा फरिख्ते द अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू दी द अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू फरिख्ते दा पमुंग तासो बांधे गवाही कवी आगा फरिख्ते कुमे दी अल्लाह ताला जल्ल जलालु अम्मन वालू आगा मुंग तासो ता खुद दी व इन्ना अलैकुम लहाफिज़ीन किरामन कातिबीन यअलमून मा तफ़अलून तासो बांधे
حفاظت کوونکې فرښتې دي چې د ستاسو اعمال لو حفاظت کوي، لوی معزز دي، لیکونکي دي د اعمالو. الله تبارک وتعالی دوی ته داسې یو سوچ او سمج ورکړی دی چې ما او تا کوم سترګې اخوا دیخوا غړو، ما او تا کوم کرتوت د پاره تیاری کوو، زموږ تاسو ټولو اعمالو سمج بوج الله تبارک وتعالی ورکړی دی. نو دا فرښتې به موږ او تاسو باندې ګواهي کوي. دریم نمبر باندې مونږ او تاسو باندې چې ګواهي کوي هغه زمونږ تاسو اندامونه دي. الله تعالی جل جلاله امنواله زمونږ تاسو اندامونه راته ښایي چې په هغه ورځ باندې به مونږ مهر ولګو ستاسو خلو باندې، د خلکو خلو باندې. الیوم نختم علی افواههم، هغه ورځ باندې به مونږ د دوی په خلو باندې مهرونه ولګو. وتکلمنا ایدیهم، او موږ سره به د دوی لاسونه خبرې کوي. وتشهد ارجلهم بما كانوا يكسبون، او د دوی پښې به ګواهي کوي په هغه کارونو باندې چې دوی به کول او دوی به ګټل. او الله تعالی جل جلاله امنولو فرمایي به ورته وما كنتم تستطيعون ان يشهد عليكم سمعكم ولا ابصاركم، چې تاسو نه وای چې تاسو پټ شوي وای له دې خبرې نه چې ګواهي وکړي په تاسو باندې ستاسو غوږونه ان تاسو د سترګو نه پټېدای شي. یعنې سترګې به هم ګواهي کوي او غوږونه به هم ګواهي کوي او دارنګې لاسونه پښې به هم ګواهي کوي. دریم نمبر باندې سرکاري گواه خو اندامونه شول. څلورم نمبر باندې سرکاري گواه مونږ تاسو اعمال نامې دي. الله پاک قرآن کې فرمایي ووضع الکتاب، او اعمال نامې به کې خودل شي. فترى المجرمين مشفقين مما فيه، نو ته به وینې مجرمانو نه لره چې دوی به یاریږي. فترى المجرمین مشفقین مما فیه، یاریږي به دوی له هغه څه نه چې په دې کې دي. ویقولون یا ویلتنا، هی افسوس، دوی به وایي هی افسوس، ما لهذا الکتاب، څه چل دی زما په دې اعمال نامې باندې، لا یغادر صغیرة ولا کبیرة الا احصاها، نه پرېږدي نو واړه ګناه او نه ورکوټې ګناه مګر شمار کړی ده. ووجدوا ما عملوا حاضرا، دوی موندو کې هغه څیزونه چې دوی کړي دي موجود بیا موندو کې. دما عزیزانو ګناه نه ځان بچ کړئ. مبارک شپې دي او ورځې دي کما او تا سوچ وکړو. یو بزرګ نه چاته پوس وکړو چې شب قدر به کله ورته ویل هر شب قدرس اگر قدر بیداری، هر شپه شب قدر ده خو که قدر دی وپېژنو. رمضان ضروري نه ده، ما او تا د پر ټول شپې دا د قدر ور دي، خو په شرط دی چې مونږ یې قدر وو. ګناه نه ځان بچ کړئ.